आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि उनकी सरकार के हर बजट में गरीबों के मफादात को मरकजी हैसियत दी गई है। लोकसभा में सदर जमहूरिया के खुतबे पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस शुरू हो गई है। तुर्की और शाम में आए भयानक जलजले में मरने वालों की तादाद 4,900 से ज्यादा हो गई है। एनडीआरएफ के एहलकारों, इमदादी साजो-सामान और दवाएं लेकर पहली भारतीय C-17 परवाज जलजले से मुतासरा तुर्किया में अडाना पहुंच गई है। भारतीय फौज ने 89 रुकनी तिब्बी टीम को तैयार किया है। और फुटबॉल में आज दोपहर ढाका में 20 साल से कम उम्र खवातीन की सैफ चैंपियनशिप में भारत का मुकाबला नेपाल से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि उनकी सरकार के हर बजट में गरीबों के मफादात को मरकजी हैसियत दी गई है। नई दिल्ली में बीजेपी पार्लिमानी पार्टी मीटिंग से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि 2023-24 के मरकजी बजट में मुआशरे के हर तबके का ख्याल रखा गया है। मीडिया से बातचीत करते हुए पार्लिमानी उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने वजीर आजम के हवाले से कहा कि इस मरकजी बजट को गरीबों के मफादात को जहन में रखकर तैयार किया गया है। जनाब मोदी ने बीजेपी के अराकीन पार्लियामेंट से कहा कि वो अपने अपने हलकों में गरीब और मुतवस्सित तबके के लोगों से मुलाकात करें और मरकजी बजट के फायदों से उन्हें वाकिफ कराएं। उन्होंने मजीद कहा कि हर तबके के साथ बातचीत होनी चाहिए और हुकूमत के नेक और अच्छे इरादों के बारे में लोगों को बताए जाने की कोशिशें की जानी चाहिए। अडानी ग्रुप मामले पर 3 दिन के ताअत्तुल के बाद पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू के खिताब पर आज लोकसभा में शुक्रिया की तहरीक पर बहस शुरू हुई। बहस शुरू करते हुए बीजेपी के एमपी सीपी जोशी ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत की ये कहते हुए तारीफ की कि आलमी फोरम में भारत की पोजीशन मजबूत हुई है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने मुआशरे के सभी तबकात की फलाह बहबूद के लिए सिलसिलेवार इक़दाम किए हैं। उन्होंने कहा कि जब 2014 में नरेंद्र मोदी हुकूमत इक़्तिदार में आई थी, उस वक्त मुल्क में बड़े पैमाने पर बदुआनी थी, जिस पर मौजूदा हुकूमत ने रोक लगाई है। तुर्किया और शाम में आए भयानक जलजले में मरने वालों की तादाद बढ़कर 4,900 से ज्यादा हो गई है। खित्ते में कई हजार लोग जख्मी भी हुए हैं। बावर किया जाता है कि हजारों लोग अब भी मलबे में फंसे हुए हैं। हलाकतों के बढ़ने का अंदेशा है, क्योंकि बचाव कारकुन तुर्किया और मुल्क शाम में शहरों और कस्बों में मलबे के ढेर में तलाशी की कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। 100 साल से ज्यादा अरसे में खित्ते में आने वाला ये सबसे ताकतवर जलजला था। जलजले के झटके डेनमार्क और ग्रीनलैंड तक महसूस किए गए। कल दोनों मुल्कों में जिस वक्त 7.8 शिद्दत का जलजला आया, उस वक्त लोग सो रहे थे। दर्जनों ममालिक ने तलाश और बचाव कार्रवाइयों में मदद करने का अहद किया है। भारत, मुत्तहदा अरब अमारात, यूरोपीय यूनियन और इसराइल समेत दुनिया भर से इमदाद की पेशकश की गई है। एनडीआरएफ के एहलकारों, खुसूसी तौर पर तरबियत याफ्ता कुत्तों, ड्रिलिंग मशीनों, इमदादी साजो-सामान, दवाओं और दीगर जरूरी अशिया और आलात को लेकर C-17 की पहली भारतीय परवाज तुर्किया के शहर अडाना पहुंच गई है। एक ट्वीट में वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि दूसरे हवाई जहाज को भी रवाना करने के लिए तैयार किया जा रहा है। इमदादी साजो-सामान भेजने का फैसला वजीर आजम नरेंद्र मोदी की इस हिदायत की रोशनी में किया गया कि जलजले से मुतासर लोगों को हर मुमकिन इमदाद फराहम की जाए। इमदादी इक़दामात तुर्किया सरकार के इश्तराक से किए जा रहे हैं। एनडीआरएफ के डीआईजी मोहसिन शाहिदी ने कहा कि 101 बचाव कारकुनों पर मुश्तमिल एनडीआरएफ की 2 टीमें तुर्किया में मौजूद हैं और भारतीय फौज ने जलजले से मुतासरा तुर्किया के लिए 89 रुकनी तिब्बी टीम तैयार की है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भयानक जलजले की वजह से होने वाले जानी नुकसान पर गहरे अफसोस का इजहार किया है और इमदाद और ताउन फराहम करने के भारत के अज़्म का इजहार किया है। कल बेंगलुरु में इंडिया एनर्जी वीक प्रोग्राम से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि भारत इस मुश्किल घड़ी में इमदाद और ताउन फराहम करने के तई अहद बस्ता है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। भारत की G20 की सदारत में सियाहत से मुताल्लिक वर्किंग ग्रुप की पहली मीटिंग
کچھ میں ڈھوڈو میں آج شروع ہو رہی ہے۔ سیاحت کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی، ماہی پروری کے مرکزی وزیر پرشوتم روپالا اور وزیر اعلیٰ بھوپیندر پٹیل کل میٹنگ کا باضابطہ طور پر افتتاح کریں گے۔ ڈھوڈو میں میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے سیاحت کی وزارت کے سیکریٹری اروند سنگھ نے بتایا کہ میٹنگ میں سیاحت سے متعلق 5 ترجیحاتی موضوعات پر توجہ دی جائے گی، جن میں ماحولیات کے لیے سازگار سیاحت، ڈیجیٹائزیشن، ہنرمندی، سیاحت سے متعلق MSMEs اور مخصوص مقامات کا بندوبست شامل ہے۔ G20 کے ملکوں، مدعو کیے گئے ملکوں اور بین الاقوامی تنظیموں کے نمائندوں سمیت تقریباً 100 وفود اس میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ ناگالینڈ میں اسمبلی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا کام آج ختم ہو رہا ہے۔ ریاست میں 27 فروری کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ بہت چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتی اداروں MSMEs کو ایک بڑی راحت فراہم کرتے ہوئے مرکز نے وزارتوں کے لیے ایک حکم نامہ جاری کیا ہے، جس میں وزارتوں سے کہا گیا ہے کہ وہ کووڈ-19 عالمی وبا کے دوران تخفیف کی گئی کارکردگی سے متعلق سیکیورٹی، بولی لگانے سے متعلق سیکیورٹی اور کاروبار ختم کیے جانے کے دوران نقصان سے متعلق ہرجانے کی رقم واپس کر دیں۔ خزانے کی وزارت کی جانب سے جاری اس حکم نامے کے تحت وواد سے وشواس ایک اسکیم کو آگے بڑھایا گیا ہے۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے 2023-24 کا بجٹ پیش کرنے کے دوران اس اسکیم کا اعلان کیا تھا۔ محترمہ سیتارمن نے اپنی بجٹ تقریر میں اعلان کیا تھا کہ کووڈ مدت کے دوران MSMEs کے ذریعے معاہدوں پر عمل درآمد نہ کیے جانے کے معاملوں میں حکومت اور اس کے کاروباری ادارے MSMEs کو ان کی بولی یا کارکردگی سیکیورٹی سے متعلق ضبط شدہ رقم کا 95% واپس کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے MSMEs کو راحت فراہم ہوگی۔ مدھیہ پردیش میں جاری کھیلو انڈیا یوتھ گیمز میں آج تیراکی، جوڈو، کشتی رانی اور بعض دیگر کھیل مقابلے شروع ہو رہے ہیں۔ ویٹ لفٹنگ میں تمل ناڈو اور مہاراشٹر کے ویٹ لفٹروں نے کل نئے ریکارڈز قائم کرتے ہوئے سونے کے تمغے حاصل کیے۔ مہاراشٹر سونے کے 28، چاندی کے 30 اور کانسے کے 25 تمغے سمیت 83 تمغوں کے ساتھ تمغوں کی فہرست میں اول مقام پر ہے۔ ہریانہ دوسرے اور مدھیہ پردیش تیسرے مقام پر ہیں۔ راجستھان فی الحال چوتھے اور اوڈیشہ 5ویں مقام پر ہے۔ فٹ بال میں آج ڈھاکہ میں 20 سال سے کم عمر کی خواتین کی جنوب ایشیائی فٹ بال فیڈریشن سیف چیمپئن شپ میں بھارت کا مقابلہ نیپال سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق دوپہر 2:30 پر شروع ہوگا۔ اس سے پہلے 2 مقابلوں میں بھارت نے اپنے افتتاحی میچ میں بھوٹان کو 0 کے مقابلے 12 گول سے ہرایا تھا اور بنگلہ دیش کے ساتھ دوسرے میچ میں دونوں ہی ٹیمیں گول نہیں کر پائی تھیں اور وہ میچ ڈرا ہو گیا تھا۔ سبھی مقابلے ڈھاکہ کے ویر شریشٹھ شہید سپاہی مصطفیٰ کمال اسٹیڈیم میں کھیلے گئے ہیں۔ 4 ٹیموں کے راؤنڈ رابن مقابلے کے بعد 2 ٹیمیں 9 فروری کو فائنل مقابلہ کھیلیں گی۔ بھارت اس وقت دفاعی چیمپئن ہے، اس نے 2022 میں ٹورنامنٹ جیتا تھا۔ آسٹریلیا کی 2020 ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کے کپتان ایرون فنچ نے 2020 فارمیٹ سے ریٹائر ہونے کا اعلان کر دیا ہے اور اس کے ساتھ ہی آسٹریلیا کے لیے ان کا 12 برس پر محیط بین الاقوامی کرکٹ کیریئر اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ان کی سرکار کے ہر بجٹ میں غریبوں کے مفادات کو مرکزی حیثیت دی گئی ہے۔ لوک سبھا میں صدر جمہوریہ کے خطبے پر شکریہ کی تحریک پر بحث شروع ہو گئی ہے۔ ترکیہ اور شام میں آئے بھیانک زلزلے میں مرنے والوں کی تعداد 4900 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ NDRF کے اہلکاروں امدادی سازوسامان اور دوائیں لے کر پہلی بھارتی C-17 پرواز زلزلے سے متاثرہ ترکیہ میں اڈانا پہنچ گئی ہے۔ بھارتی فوج نے 89 رکنی طبی ٹیم کو تیار کیا ہے اور فٹ بال میں آج دوپہر ڈھاکہ میں 20 سال سے کم عمر خواتین کی سیف چیمپئن شپ میں بھارت کا مقابلہ نیپال سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔